السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. آمين یا رب العالمین. ٹاپک ہمارا مد کا ٹاپک ہم نے شروع کر لیا ہے. مد کے اسباب، محل مد کی قسمیں. بنیادی طور پر چلو پہلے یہ سوال جو آیا ہے اس کو کلیئر کرتا ہوں. سر قنوان سنوان پر قاعدہ کون سا ہوتا ہے؟ ٹھیک ہے، جو ہم نے نون ساکن اور تنوین کے قواعد پڑھے ہیں اس میں یہ چیز، اس کا تعلق جو ہے اس سے ہے. اظہار، ادغام، اخفاء، اقلاب جو آپ نے پڑھے ہیں نون ساکن کے اور تنوین کے قواعد. تو اب یہ جو قنوان اور سنوان ہے، قنوان یا صنوان، یہاں پر کیا ہوگا؟ اظہار یا ادغام، اخفاء، اقلاب. نون ساکن کے بعد حروف یرملون ہے. نون ساکن کے بعد کیا ہے؟ حروف یرملون. تو کس کا قاعدہ یہ؟ جی، ادغام مع الغنہ کا قاعدہ ہے. لیکن کیسے پڑھیں گے اس کو؟ جی، قنوان یہ تو اظہار ہو گیا. اگر یہ ادغام ہے، ادغام مع الغنہ ہے، تو قنوان ہونا چاہیے. یہ یہاں پر اظہار ہے، اس کو کہتے ہیں اظہار مطلق. مطلقاً یہاں پر اظہار ہے. قرآن میں 4 کلمات ہے جو ادغام کے قاعدے سے مستثنا ہے. وہ دو یہ ہے قنوان سنوان، اور ایک ہے بنیان، اور چوتھا ہے دنیا. دنیا کا لفظ ہے قرآن میں؟ اچھا ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. بنیان، قنوان، صنوان اور دنیا. اوپر والا میں نیچے لکھتا ہوں. چلو، یہ 4 کلمات ہیں جو اس نون ساکن اور تنوین کے قواعد سے یہ مستثنا ہے. بنیان، ٹھیک ہے. تو یہاں پر آپ سے اگر پوچھا جائے کہ قنوان میں کون سا قاعدہ ہے، صنوان میں، دنیا میں اور بنیان میں، تو یہ اس کو کہتے ہیں اظہار مطلق. ان سب کو کیا کہتے ہیں؟ اظہار مطلق. یعنی یہاں پر مطلقاً اظہار ہے، ٹھیک ہے. اور یہ قاعدے سے مستثنا ہے. یہ ادغام کے قاعدے سے مستثنا ہے، ٹھیک ہے. جس طرح آگ کا کام کیا ہے؟ جلانا نا. آگ جلاتی ہے، لیکن ابراہیم علیہ السلام کو نہیں جلایا. وہاں پر استثناء ہے، ٹھیک ہے. اسی طرح پانی کا کام ہے،
अपने अंदर डालना, डूबना, पानी में बंदर डूब जाता है, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम को नहीं, मूसा अलैहिस्सलाम नहीं डूबा पानी में, ठीक है, फायदे से मुस्तस्ना हुआ। क़िनवानुन सिनवानुन है और बुनियानुन, मरसूस का इससे ताल्लुक नहीं है, ठीक है, मरसूस अलग है। और नून वल कलमी जो है ये कायदे से मुस्तस्ना नहीं है, ये आप मिला के पढ़ोगी तो यहाँ पर इदगाम होगा, नून वल कलमी वमा यस्तुरून, ऐसे पढ़ोगे, ठीक है। अगर आपने नून पर वक़फ करना है, नून, ठीक है, फिर वल कलमी, लेकिन अगर आपने इसको मिला के पढ़ना है तो ये हम अक्सर गलत पढ़ते हैं, ठीक है, नून वल कलमी नहीं है, नून वल कलमी, यहाँ पर इदगाम माल गुन्ना है, ठीक है, वल कलमी वमा यस्तुरून, नून का जो आखिरी नून है वो साकिन है, और उसके बाद वल कलमी क्या है, यरमलून में से वाव है। जिस तरह नून और वल कलमी है, इसको पढ़ना कैसे है, ये साकिन हो गया, वल कलमी, ठीक है, तो यहाँ पर इस नून को इस वाव में मुदगम करेंगे और गुन्ना भी करेंगे, नून वल कलमी वमा यस्तुरून, ठीक है जी। नून का भी बता दिया मैंने आपको, नून वल कलमी वमा यस्तुरून ये कायदे से मुस्तस्ना नहीं है, इसको आप इदगाम के साथ पढ़ोगी, नून वल कलमी, सही। ये 4 कलिमात है सिर्फ कुरान में, दुनिया, क़िनवानुन, सिनवानुन और बुनियानुन, ठीक है। ये सीन, यासीन, यासीन पे वक़फ़ है, ठीक है, यासीन पे वक़फ़ करो, आगे फिर करो वल कुरानिल हकीम। और अगर वक़फ़ नहीं करना है तो उस वहां पर भी इदगाम होगी, यासीन वल कुरानिल हकीम, ठीक है। बुनियान मरसूस, बुनियान मरसूस, बुन यहाँ पर इजहार है, आगे नुन मरसूस इदगाम है, उस पर कोई वो नहीं है। मिलाना फिर से समझाऊं, किस चीज का मिलाना, नून वल कलम, इसका नून वल कलम वमा यस्सुरून, और यासीन, यासीन वल कुरानिल हकीम, सही। दोनों में इदगाम है माल गुन्ना, और अगर इदगाम नहीं करना है तो फिर वक़फ़ करें, नून वल कलम वमा यस्तुरून, इसी तरह यासीन वल कुरानिल हकीम, वाव पे मुशद्ददा होगा या नहीं होगा आपने इदगाम करना है, अगर आप इदगाम करेंगे तो तशदीद आएगी, क्यों, क्योंकि तशदीद का मतलब है 2 हरूफ को पढ़ना या एक हरफ को 2 दफा पढ़ना, तो यहाँ पर नून साकिन है और आगे वाव है तो तशदीद तो आ गया, 2 हरूफ मिल गए, ठीक है। फिर से बता दें, नून साकिन और तनवीन के कवायद पढ़ लिए थे आप लोगों ने, वहां पर इदगाम का कायदा आपने पढ़ लिया था कि नून साकिन के बाद हुरूफ यरमलून में से कोई हर्फ भी आ जाए तो वहां पर इदगाम करेंगे, तो यहां पर देखे नून के बाद हुरूफ यरमलून है, 3 कलिमात में वाव है और 1 में या है, नहीं 2 में वाव है और 2 में या है, ठीक है, तो इदगाम का कायदा है, लेकिन यहां पर आप इदगाम नहीं करेंगे,
इजहार करेंगे। इसको कौन सा इजहार कहेंगे? इजहार मुतलक इसको कहते हैं, यानी मुतलकन आप इजहार करेंगे, कायदे मायदे को नहीं देखेंगे। ठीक है, ये कायदे से मुस्तस्ना है ये कलिमात, वो कायदा इस पे अप्लाई नहीं होता। जिस तरह इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर आग जलाने का कायदा अप्लाई नहीं हुआ, तो यहाँ पर भी इन कलिमात पर वो कायदा अप्लाई नहीं होगा। ठीक है, जब जहां आप इदगाम करेंगे ना, इदगाम का कायदा अगर आ जाए, पहला हर्फ साकिन हो, दूसरा मुतहर्रिक हो, आपने उस हर्फ को दूसरे से मिलाना है और तशदीद के साथ पढ़ना है। ठीक है, जब भी इदगाम करेंगे तो वहां पर तशदीद जरूर होगी, चाहे लिखा हो या नहीं लिखा हो। मुतलक का मतलब कि मुतलकन तौर पर, ठीक है, कायदे को देखो ना देखो, आप इसको इजहार से पढ़े। ठीक है, ये इसका मतलब है मुतलक। आप बगैर किसी कायदे के, बगैर किसी चीज को देखते हुए आप इसमें ये काम करें, ये मुतलक है। ठीक है, आयत एक ही है, लेकिन नून हुरूफ मुक़त्तआत में से है और वल कलम है आगे कलीमा कुरआनी है। ठीक है, हुरूफ मुक़त्तआत को समझते हैं, जो अलिफ लाम मीम ता सीन मीम, या इसी तरह अलिफ लाम मीम साद काफ हा या आइन साद, जो बाद सूरतों के शुरू में है, तो इसको कहते हैं हुरूफ मुक़त्तआत। इसको आप काट काट के पढ़ेंगे। जिस तरह अगर काफ हा या आइन साद लिखा हुआ है तो इसको आप कास नहीं पढ़ेंगे, या अगर तासीन मीम लिखा हुआ है तो तमस नहीं पढ़ेंगे। ठीक है, या तोसम नहीं पढ़ेंगे, इसको काट काट के पढ़ेंगे, सीन मीम ऐसे। तो इसको कहते हैं हुरूफ मुक़त्तआत, क्योंकि इसको पढ़ते वक्त काट काट के अलग अलग पढ़ते हैं। तो नून जो है हुरूफ मुक़त्तआत में से है, तो इसलिए आप यहाँ पे वक़फ़ कर सकते हैं। नून, फिर आगे कलिमा कुरानी शुरू होता है वल कलम से। तो सीन मीम, इसमें है ही इदगाम। ठीक है, क्योंकि सीन का जो नून है साकिन है, उसके बाद ये मलून में से मीम है, तो आसीम मीम पढ़ेंगे इसको, तो आसीम मीम नहीं पढ़ेंगे। ठीक है, तो सीम मीम हुरूफ मुक़त्तआत है, इसको काट काट के पढ़ेंगे। और इस सीन का जो नून साकिन है, उसके बाद मीम है, तो इस नून का इदगाम होगा मीम में। और कैसे पढ़ेंगे? तासीम मीम, गुन्ने के साथ। आप थोड़ा सा कमेंट्स को रोक लें ताकि मैं सबका जवाब दूं, फिर मजीद करें। अत्तामात पे मद होगा। अभी सारे मद्दात खत्म हो जाए, फिर अगर आपको शक हो तो फिर पूछे। कौन से सूरा में है ये 4 कलिमा? एक सूरह आला में है, बाकी आप देख लें खुद, गूगल शरीफ से पूछे, कारी गूगल। ठीक है, कमेंट्स बहुत सारे आ रहे हैं, आप थोड़ा सा रोक ले कमेंट्स को ताकि मैं सबका जवाब दूं फिर आगे। त्वासीम मीम एक बार फिर। ठीक है, मैंने आपको बताया यार, ये बार बार वही सवाल आ रहा है कि तशदीद हो या ना हो, इदगाम की वजह से तशदीद के साथ पढ़ेंगे। तशदीद है लेकिन लिखा हुआ नहीं है। ठीक है, ये जबर जेर पेश भी पहले कुरान में नहीं होते थे। ये यूसुफ बिन हज्जाज बिन यूसुफ ने जो है ना
یہ زبر زیر لگائے تاکہ ہم پڑھ سکیں. ٹھیک ہے. پہلے قرآن میں زبر زیر نہیں تھے, صرف الف با تا سا اس طرح لکھا ہوا تھا. ٹھیک ہے. تو زبر زیر ہو یا نہ ہو آپ نے قاعدے کو دیکھنا ہے. سر آگے پڑھیں گے آج, دیکھیں اگر پڑھ لیا تو صحیح ہے, نہیں تو نہیں پڑھیں. صحیح. تو ہم نے مد کے بارے میں کہاں تک پڑھ لیا تھا؟ مد یہ تھا پچھلا جو 4 کلمات تھے ادغام کے قاعدے سے مستثنا تھے. ٹھیک ہے. مد کا کہاں تک پڑھ لیا تھا؟ جی جی مد کے بارے میں کچھ معلوم ہے یا کاپی میں لکھا ہوا؟ اچھا چلے. مد کے بارے میں جیسے شروع میں آپ کو پتہ ہے مد 2 قسم کی ہے, اصلی فرعی. اصلی کا پہچان آپ نے کر لیا تھا. فرعی میں سے 2 اسباب تھے. اگر سبب حمزہ ہو تو مد کی 2 قسمیں ہیں, مد متصل اور مد منفصل. یہ بھی ہو گیا تھا. اب اگر سبب سکون ہے, اگر سبب سکون ہے تو تب بھی مد کی 2 قسمیں ہیں. ٹھیک ہے. ایک کو کہتے ہیں مد لازم, دوسرے کو کہتے ہیں مد عارض. یہ اگر سبب سکون ہے. اگر سبب حمزہ ہے تو پھر تو 2 قسمیں ہیں, مد متصل مد منفصل. وہ پچھلی کلاس میں ہم نے پڑھ لیے تھے. آج اگر سبب سکون ہے تو مد کی 2 قسمیں بنے گی, مد لازم مد عارض. پھر مد لازم کی 5 قسمیں ہیں. مد لازم کی کتنی قسمیں ہیں؟ 5. کون کون سے؟ ابھی پڑھیں گے. صحیح. پھر اس مد لازم کی کتنی قسمیں ہیں؟ 5. نمبر 1 یہاں پہ لکھ لیتا ہوں, مد لازم کلمی, آگے مستقل. ماشاءاللہ. جی اب اس کی وضاحت بھی کریں. یہ کون سا مد ہے؟ جی ٹھیک ہے. حرف مد کے بعد, حرف مد کے بعد کلمہ قرآنی میں ایسا ساکن حرف جو وجوباً مدغم ہو. کیا مطلب؟ حرف مد کے بعد
कलिमा कुरानी में ऐसा साकिन हरफ जो वजूबन मुदगम हो, इस तरह की हालत हो तो उस मद का क्या नाम है? मद लाजिम कलमी मुसक्कल। ये जो तारीफ लिखी है ये समझ में आ रहा? नहीं, सही। देखो हर्फ मद के बाद ये समझ में आ रहा है? यहां तक नहीं आ रहा है? क्या मतलब? गुड, शाबाश। हर्फ मद के बाद, हर्फ मद जो आपने पढ़े वही हरूफ मद्दा, हरूफ जोफी, जो हरूफ हवाइया है, यानी अलिफ साकिन, उससे पहले जबर वो वाला, या मद्दा या वाव मद्दा, उसके बाद हर्फ मद के बाद, मतलब या के बाद, अलिफ के बाद, वाव के बाद जो मद्दा है मुतहर्रिका नहीं, उसके बाद कलिमा कुरानी में क्या मतलब? कुरान में, हाँ ठीक है, कुरान में सही है। ये क्यों लिखा है? क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले मैंने क्या कहा, कुछ हुरूफ मुक़त्तआत, हुरूफ मुक़त्तआत वो अलग चीज है, ठीक है, जो अक्सर किसी के घर में भी होंगे, लौह कुरानी जिसको कहते हैं, ठीक है, अलिफ लाम मीम और साद काफ हा या आइन, इसी तरह उसको कहते हैं हुरूफ मुक़त्तआत। तो हुरूफ मुक़त्तआत में भी इस तरह की हालत होगी, उसका अलग नाम है, ठीक है। तो कलिमा कुरानी में कुरान की जो कलिमात है, ठीक है, उसमें हर्फ मद के बाद ऐसा साकिन हरफ जो, यहां तक तो क्लियर है ना, जो वजूबन मुदगम हो, ये क्लियर नहीं। वजूबन यानी जिसका इदगाम हो चुका हो, ऐसा साकिन हरफ हो जिसका इदगाम पहले से हो चुका हो, मसलन वलज़्ज़ालिन, यहां पर हमारा कायदा किस जगह पर फिट हो रहा है? यहां पर, यहां पर, यहां पर, यहां पर, यहां पर, यहां पर। नंबर दे रहा हूं, 1 2 3 4 5 6। कौन सी पॉइंट पे जी? 3 4, 3 का लाइन ऐसे, 4 का ऐसे, दोनों नहीं, ठीक है। यहां पर ओ सॉरी, 4 नंबर सही है। 4 किसने बोला था? चले सही। तो ये देखें, वलज़्ज़ा, ये है हर्फ मद। हर्फ मद उसके बाद कलिमा कुरानी में, कुरान का कलमा है ना, हुरूफ मुक़त्तआत तो नहीं है, ऐसा साकिन हरफ जो वजूबन मुदगम हो। कहाँ है साकिन हरफ? यहाँ पे जो वजूबन मुदगम हो, कहाँ है साकिन? जी सही है, गुड, शाबाश। लाम का जो तशदीद है, तो इसके क्या मतलब है? पहला वाला लाम साकिन है और उसके बाद जो दूसरा लाम है वो मुतहर्रिक है। तो ये ऐसा साकिन है ये लाम जिसका इदगाम पहले से हो चुका है वजूबन। आपका दिल चाहे ना चाहे इसमें आप इदगाम करेंगे, तो ये पहले से इसका इदगाम हो चुका है, ठीक है। यहां पर ये 2 लाम है, ठीक है, एक साकिन है, दूसरा मुतहर्रिक है, तो इसका इदगाम ऑलरेडी हो चुका है। तो यहां पर जो मद आप करेंगे अभी, उसका क्या नाम है? मद लाजिम कलमी मुसक्कल। ये मद लाजिम के अक़साम में से पहला है,
मद लाजिम कलमी मुसक्कल, और इसकी मिसाल ये है। ठीक है, अभी जो सवाल आया था अत्ताम्माते में कैसे करेंगे, अत्ताम्माते में ये वाला मद है। ठीक है, मद लाजिम कलमी मुसक्कल को, ये हो गया हर्फ मद। ठीक है, उसके बाद कलिमे कुरानी में, ये कलिमे कुरानी है, ऐसा साकिन हर्फ जो वजूबन मुदगम हो, ये मीम, यहाँ पर दो मीम है। ठीक है, एक मीम साकिन है, दूसरा मुतहर्रिक है। तो ये ऐसा साकिन है, ये वाला मीम जो पहले से इसका इदगाम हो चुका है, तो यहाँ पर जो आप मद करेंगे उसका नाम है मद लाजिम कलमी मुसक्कल, और यहाँ पर वक्फा है नमाज के लिए। ठीक है, अजान हो गई ना? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ठीक है, एक बार दोहरा देता हूं दोबारा। मद के दो असबाब थे, एक था हमजा और दूसरा है सुकून। अगर सबब हमजा हो तो मद की दो किस्में थी, मद मुत्तसिल और मुनफसिल। आज सबब सुकून पढ़ेंगे। सबब सुकून है तो मद की दो किस्में बनती है, मद लाजिम और मद आरिज। फिर आरिज को बाद में पढ़ेंगे। मद लाजिम की 5 किस्में हैं, उनमें से नंबर 1 ये है मद लाजिम कलमी मुसक्कल। ठीक है, कौन सा मद है ये? यानी हर्फ मद के बाद कलिमा कुरानी में ऐसा साकिन हर्फ जो वजूबन मुदगम हो, यानी जिसका इदगाम पहले से हो चुका हो, आपको इदगाम नए सिरे से नहीं करना पड़ता। तो आप जब बार बार पूछ रहे हैं, जिस तरह नून वल कलम में, वहां पर इदगाम है तो नहीं, लेकिन आपको अगर करना है इदगाम, आप करें, टेंशन नहीं लें। आप ये मत सोचिए कि इसमें तशदीद तो नहीं है, आप इदगाम करें, तशदीद के साथ पढ़ें, तशदीद लगाएं, कोई मसला नहीं, वो तो फिर ये हो जाएगा। ठीक है, अगर पहले से इदगाम हो चुका है तो फिर आप मद लाजिम कलमी मुसक्कल उस मद का नाम है। ठीक है, और ये कलिमा कुरानी में है। कलिमा कुरानी में मतलब ये है कि हुरूफ मुक़त्तआत ना हो, अलिफ लाम मीम काफ हा या आइन साद था सीन अलिफ लाम रा, इसमें ना हो। ठीक है, ये भी बंद कर दिया आप लोगों ने। तो हुरूफ मुक़त्तआत अलग होंगे और कलिमा कुरानी, कुरान के जो कलिमात हैं वो अलग है। किनको? आप लोगों को भी नहीं आ रही? उधर तो भी नहीं जाएगी बिल्कुल। मद लाजिम यानी कलिमा कुरानी का मतलब ये है
کہ ایسی حالت جو ہے یہ ساری حالت صورتحال حروف مقطعات میں نہ ہو، قرآن کے کلمے میں ہو. حروف مقطعات سمجھ آ گئے نا؟ اچھا ٹھیک ہے. مد لازم یہ دیکھیں اگر سبب سکون ہے تو ایک دو قسمیں بنے گی، مد لازم، مد عارض. ٹھیک ہے، تو پھر مد لازم کی 5 قسمیں ہیں. نمبر 1 یہ ہے، دوسرا پڑھے یا پریکٹس کریں؟ چلیں تطبیق کریں، قرآن اٹھائیے. آیت نمبر بتائیں جلدی جلدی سے ترجمے میں. جی عربی کی کوئی کتاب ہو، خبریں ہو، نغمے ہو، غزل ہو، کچھ بھی ہو، یہ مد ایسا ہی ہوگا اگر عربی ہو تو. ٹھیک ہے، عربی رائٹنگ ہو، آپ اس کو پڑھنا چاہے تو یہ قواعد اگر آپ تجوید کے ساتھ اس اخبار کو، اس نیوز پیپر کو اگر پڑھنا چاہے تو آپ کو یہ مد کرنا پڑے گا. اور اگر آپ اس کے بغیر پڑھیں تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن قرآن کو تجوید کے ساتھ پڑھنا چاہیے. ضروری نہیں ہے کہ باقی ساری عربی آپ تجوید کے ساتھ پڑھیں. آیت نمبر نہیں بتایا؟ 208. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی لیکن وہ اخبار کلمہ قرآنی تو نہیں ہوگا. میں نے آپ کو یہی کہا کہ اگر اخبار آپ تجوید سے پڑھنا چاہے، ٹھیک ہے، تو پھر تجوید کا تعلق کس کے ساتھ ہے؟ قرآن کے ساتھ ہے. اخبار کو آپ قرآن کی طرح پڑھنا چاہ رہے ہیں تو پھر تو کرنا پڑے گا، لیکن اخبار کے پڑھنے کا الگ سٹائل ہے اور قرآن کے پڑھنے کا الگ سٹائل ہے. جی یا ایہا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافۃ ولا تتبعوا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین. یا ایہا الذین، کون سا مد ہے؟ مد ہے یہاں پر لکھا ہوا ہے اس لیے ہے یا قاعدہ بھی ہے؟ مد اصلی ہے. سبب نہیں ہے یہاں پر، سبب مد ہے تو پھر اصلی کیسے ہو گیا؟ مد فرعی ہے. اب بتائیں کہ مد فرعی میں کون سا ہے؟ سبب کیا ہے؟ حمزہ ہے یا سکون ہے؟ سبب حمزہ ہے تو یا تو متصل ہوگا یا منفصل ہوگا. بس اگر سبب حمزہ ہے تو مد کی 2 قسمیں ہیں، متصل اور منفصل. اب بتائیں کہ یہ متصل ہے یا منفصل ہے؟ جی منفصل کیسے؟ منفصل کب ہوگا؟ جب حمزہ آواز نہیں آئی. جیسے کہ اگر ہم پڑھ رہے ہیں یا ایوب الذین، تو اس میں حمزہ کی آواز ہم الگ سے، حمزہ الگ ہے، اس کے ساتھ ملا ہوا نہیں. ملا ہوا نہیں ہے، ملا ہوا تو ہے. یا ایو، یا میں دیکھیں یہ ہے اصل میں کڑا ہے یہاں پر. یا اصل میں یہ اس طرح ہے یا، ٹھیک ہے. اور ایو، آپ کی بات صحیح ہے لیکن آپ کو پتہ نہیں ہے یہ منفصل ہے. صحیح ہے، لکھا ہوا ملا کے ہے، لیکن اگر آپ عربی گرامر پڑھیں گے تو یہ یا منادہ اس کو کہتے ہیں. اس کو کیا کہتے ہیں؟ یا منادہ. آپ اگر کسی کو بلا رہے ہیں یا عبداللہ یا موسیٰ یا استاد
یا قاری یا معلم تو یہ ہے یا منادہ کسی کو بلانے کے لیے، تو وہ یا ایک الگ ہی کلمہ ہے، ٹھیک ہے، اس کو بلانے کے لیے استعمال ہوتے ہیں، کسی کو آپ بلاتے ہیں تو اس کے لیے یا استعمال ہوتے ہیں، تو یا بذات خود ایک الگ کلمہ ہے، ٹھیک ہے، تو یا الگ کلمہ ہے، ایو یہ دوسرا کلمہ ہے، ٹھیک ہے، تو یہاں پر اصل میں جو ہے مد منفصل ہے یہ، ٹھیک ہے، لیکن یہاں پر جو کہ لکھا ہوا ایک ساتھ ہے یا ایھا الذین، یہاں کڑا ہے پھر اس کو حمزہ بنایا ہے، تو پھر بندے کو جو ہے نا وہ ہوتا ہے کنفیوژن کہ یہ متصل ہے ایک ساتھ لکھا ہوا ہے، لیکن اگر اس کو اصلی حالت کو دیکھا جائے تو یا الگ کلمہ ہے، ایو الگ کلمہ ہے، یہی کہہ رہی تھی، ٹھیک ہے، پھر آپ کا جواب صحیح ہے جی۔ اس کے بعد الذین کون سا مد ہے؟ نہیں، ایک منٹ، یا ایھا الذین ایسے پڑھیں گے نا، کیوں؟ الف مدہ تو ہے، تشدید بھی ہے وجوباً مدغم ہے، دیکھیں جی، قاعدہ ہے یا نہیں ہے یہ بتائیں، قاعدہ نہیں ہے، چلے نہیں ہے صحیح، الذین میں تو ہے نا، الذی کون سا مد ہے جی؟ مد اصلی، ٹھیک ہے، آمنو میں آم ہے یا نو میں جی؟ آ میں مد ہے یا نو میں مد ہے یہ بتائیں، واو مدہ ہے، جو مد تھا وہ چھوڑ دیا، جو نہیں تھا اس کو بتا دیا، آ میں مد ہے، اب اس کو اگر آپ نے ملا کے نہیں پڑھنا ہے، آمنو پھر تو واو میں بھی مد ہے، ایک ہے آ مد، دوسرا ہے نو، لیکن اگر آپ نے اس کو ملا کے پڑھنا ہے تو پھر واو نہیں پڑھیں گے، آمنو ادخلوا، پھر صرف آ میں مد ہے الف مدہ، اور نو میں مد نہیں ہے پھر، ٹھیک ہے، اور ادخلوا میں واو مدہ ہے، ٹھیک ہے، فی السلم کافہ، فی میں ہے، فی میں مد نہیں ہے، فا یا زیر فی کیوں نہیں ہے؟ فا ساکنہ یا ساکنہ سے پہلے زیر یا مدہ، ایک منٹ، فی قلوبہم مرض، اچھا ٹھیک ہے پھر صحیح ہے، یہاں پر ہے اور وہاں پر کیوں نہیں ہے؟ ملا کے پڑھتے ہیں، جب ملا کے پڑھتے ہیں تو عربی کے قواعد کچھ ایسے ہیں، اگر آپ اس کو ملا کے پڑھنا چاہیں گے تو یا گر جائے گی، یا کو نہیں پڑھیں گے، فی السلم، اب اس فا کو ڈائریکٹ آپ نے سین سے ملانا ہے، جب یا پڑھنی نہیں ہے تو مت کہاں سے ہوگی، ٹھیک ہے، اس کو کہتے ہیں حذف، کسی حرف کو حذف کرنا، ختم کرنا، ریموو کرنا، ملانے کے ساتھ وہ ختم ہو جاتا ہے، تو یہاں پر یا اگر آپ ملا کے پڑھو گی تو مد نہیں ہے پھر، اور کافہ میں جی مد اصلی فرعی، اس کا کیا نام ہے جی؟ مد فرعی ہے یہ والی، تو یہ مد فرعی نہیں ہے، مد فرعی ہے یہ، ٹھیک ہے، یہ سارے مد فرعی کی اقسام ہیں، مد لازم یہ والی، اس کا نام یاد کریں، یہ نہیں کہ مد لازم یہ والی، مد لازم جی، مد لازم کلمی مثقل، ایک ہی مد پڑھا ہے آج، اس کو یاد ہونا چاہیے، اور آج جا کے اپنے گھر میں کسی کو پڑھانا ہے، ٹھیک ہے، بہن کو، بھائی کو، امی ابو کسی کو بھی پڑھانا ہے، اگر آپ نے کسی کو ایک دفعہ بھی پڑھا لیا نا وہ دماغ میں پختہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے، پھر آپ اتنی جلدی نہیں بولیں گے اس کو، اور اگر آپ نے پڑھ کے چھوڑ دیا پھر آپ
को दोबारा पढ़ना पड़ेगा किसी से, ठीक है। अगर कोई नहीं है आपके घर में जो आपसे पढ़ना चाहे, ठीक है, तो आप खुद फोकस करें, फिर अपने आप को पढ़ाएं, सही जी। अच्छा, काफ वतन में ये मद है, ठीक है, मद लाजिम कलमी मुसक्कल, क्यों? क्योंकि काफ में देखे अलिफ मद्दा है, हरफ मद आ गया, उसके बाद जो है ऐसा साकिन हरफ है जो पहले से मुदगम है, वो क्या है? काफा है, फा है, ठीक है। फा, दो फा है यहाँ पर, तो पहला वाला जो फा साकिना है वो उसका इदगाम हो चुका है एक और फा के साथ। ये पहले हमने इदगाम के बारे में पढ़ा जो कायदे से मुस्तस्ना थे। इदगाम का चैप्टर तो ऐसा लंबा है, इसमें और चीजें भी हैं, अगर टाइम मिला तो वो कर लेंगे। नहीं, एग्जाम कब है? 3 मार्च, फर्स्ट, तो 1 महीने से भी कम। आज क्या है? 11, 20 दिन है तकरीबन। 20 दिन में हमारा पीरियड कितने दिन आएगा? 2 दिन, फिर नहीं होगा। चलो फिर मद्दात, अगली क्लास में मद्दात को खत्म करते हैं और फिर एक और क्लास में पूरा मुराजा करेंगे और बस, ठीक है। वला तत्तबिउ खुतुवात शैतान, वला तत्तबिउ में है वला मध्यस्ली, तत्तबिउ मध्यस्ली, खुतुवा मध्यस्ली, वाव मद्दा है यहाँ पे खुतुवा में। वाह, देखो वाव की आवाज आ रही है ना? नहीं है, किसने बोला कि नहीं? देखिए ना, खुतुवा, वाह मद है, नहीं है? मद नहीं है, बताया तो मैंने आपको पहले। कड़ी जो हरकत है, कड़ा जबर, कड़ी जेर, उल्टा पेश, ये और हुरूफ मद्दा एक जैसे हैं, ठीक है। ये और हुरूफ मद्दा दोनों क्या है? बराबर है, सही। आप मसलन बा कड़ा जबर बा लीजिए, बा अलिफ जबर बा लीजिए, दोनों को पढ़े, बा बा, ठीक है। इसी तरह बा उल्टा पेश बू, बा वाव पेश बू, बू बू। लाम कड़ी जेर ली, लाम या जेर ली, ली ली, लिखने में फर्क है बस। इसमें भी या मद्दा है, इसमें भी है, इसमें भी वाव मद्दा है, इसमें भी है, इसमें अलिफ मद्दा है, इसमें भी है, ठीक है। तो खुतुवा में मद है, खुतुवा में कौन सा मद है? अलिफ मद्दा है, ठीक है। शैतान मद है, ठीक है। शैतान में मद है, मद असली। इन्नहु वाव में यानी जो उल्टा पेश है हा के बाद, हु, वाव मद्दा है इसमें जी। मुबीन में या मद्दा है। अदुव्वुन में क्या है? कुछ भी नहीं है, भूल गए ना, इदगाम माल गुन्ना। अस्सलाम।